इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे 57 इस्लामी ममालिक में मजबूत लीडर माने जाने वाले तैयब एर्दोगान ने एक बार फिर दुश्मन की आंखों में आंखें डालते हुए दबंग ऐलान कर दिया। यूरोपीय ऐवानों में खलबली सी मच गई। मलेशिया ने मगरबी ताकतों को चारों शाने चित करने की ठान ली। तैयब एर्दोगान ने ऐसा काम कर दिया कि दुनिया भर के मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई। तुर्क सदर ने अपने वादे को पूरा करते हुए इस्लाम के दुश्मनों के इरादों को खाक में मिला के रख दिया। रूस और अमेरिका में भी तुर्क सदर के फैसले के बाद हलचल मच गई। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि अमेरिका और भारत ने चीन के खिलाफ कौन सी नई खुफिया गेम खेलना शुरू कर दी। मोदी की अमेरिका को की जाने वाली मिन्नतें काम करने लगी। अमेरिका ने पूरे एशिया में चीन के खिलाफ कौन सा बड़ा काम करने की ठान ली। कौन से बड़े खजानों पर अपना हाथ डालने की कोशिश कर रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, तुर्की के खिलाफ सरगर्म शैतानी ताकतों के खिलाफ अहम इस्लामी मुल्क मलेशिया भी मैदान में आ गया है। शैतानी ताकतों की धमकियों को खातिर में ना लाते हुए ऐसा जवाब दिया कि शैतानी ताकतों के सरबराहों के होश उड़ गए। मलेशिया ने तुर्क सदर के फैसले के शाना बशाना खड़े होने के अज़म का इजहार करके सच्ची दोस्ती के हक को अदा कर दिया। मलेशिया के अहम रहनुमा ने इस्लामोफोबिया में मुब्तला शैतानी ताकतों को ललकार दिया। तुर्की ने शैतानी ताकतों के दबाव के बावजूद अपने फैसले पर डट जाने की वजह से उम्मत मुसलमा की लाज रख ली। अजीम लीडर तैयब एर्दोगान शैतानी ताकतों के आगे सीसा पलाई दीवार बन गए। आया सोफिया के हवाले से तुर्की ने अब वो काम कर दिखाया जिसकी मुसलमान इससे उम्मीद लगाकर बैठे थे। दो रुकनी नए इस्लामी इत्तेहाद ने शैतानी ताकतों की सफ़ों में हलचल मचा के रख दी। भारत और इसके इत्तेहादियों के घिनौने मंसूबे इस दो नए रुकनी इत्तेहाद के सामने जमीन बोस हो गए और इनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया। मोदी की इस्लाम के खिलाफ खुफिया चालों के बिछाए हुए जाल के बाद ईरान ने भारत को बड़ा झटका दे दिया। पाकिस्तान के रिवायती हरीफ भारत को पाकिस्तान के खिलाफ बनाई गई पॉलिसियों की कीमत चुकाना पड़ गई। नाज़रीन इकराम, तारीख गवाह है, जब भी शैतानी ताकतों ने मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ अपनी पॉलिसियों को मुसल्लत करने की कोशिश की है, इस्लामी ममालिक के अहम तरीन और मजबूत तरीन लीडरों ने इन शैतानी ताकतों का हर मैदान में डट के मुकाबला किया और इनके इरादों को जमीन बोस करके रख दिया। तुर्की की जानिब से आया सोफिया को मस्जिद बनाने का ऐलान किया गया तो शैतानी ताकतों ने फिर से इस्लाम मुखालिफ और तुर्की के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। तुर्क सदर ने इस सारे मामले में अमेरिका समेत तमाम शैतानी ताकतों के दबाव को जूते की नोक पर रखते हुए लाजवाब कर दिया। आया सोफिया के मामले पर मगरबी ममालिक जो इंसानियत की तरक्की की बात करते हैं, इनकी दोहरी पॉलिसी दुनिया के सामने बेनकाब हो गई। शैतानी ताकतों को तुर्की की जानिब से किया जाने वाला फैसला तो नजर में आ गया, लेकिन इन शैतानी ताकतों के अहम आलाकार समझे जाने वाले भारत और मोदी सरकार की इस्लाम दुश्मन पॉलिसियों को नजरअंदाज कर दिया गया। इन शैतानी ताकतों की बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर पर कोई ऐसी आवाज नहीं निकली। भारत के मुसलमानों समेत दीगर अकलियतों ने मोदी सरकार के मजालिम को दुनिया भर में बेनकाब किया, लेकिन अमेरिका समेत दीगर शैतानी ताकतों ने भारत में बसने वाली अकलियतों का साथ तक नहीं दिया। अब तुर्की की जानिब से इनकी दुम पर पांव रखा गया है तो सब शैतानी ताकतों ने तैयब एर्दोगान पर दबाव डालना शुरू कर दिया है कि वो जल्द से जल्द इस फैसले को वापस ले लें। नाज़रीन इकराम, तुर्क सदर 57 इस्लामी ममालिक में एक मजबूत और बहादुर लीडर का मकाम रखते हैं, जिन्होंने हमेशा मुसलमानों की तरक्की और खुशहाली के लिए इकदामात किए और शैतानी ताकतों के बिछाए गए जालों को भी मुतअद्दिद बार रास्ते से हटाया। दुनिया भर के जिन ममालिक में शैतानी ताकतों की जानिब से मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े गए, तुर्क सदर ने इनके खिलाफ भरपूर अंदाज में मुसलमानों के मुकदमे को लड़ा है। उन्होंने भारतीय मजालिम का शिकार कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत की बात की है और भारत में मुसलमानों को बेदर्दी से कत्ल किए जाने वाले अमल पर भी मोदी सरकार को बड़ी धमकी दी थी, जिसके बाद मोदी सरकार ने तुर्क सदर से माफी भी मांगी थी कि वो कोशिश करेंगे कि मुसलमानों को इनका हक दिया जाए, लेकिन बाद में मोदी सरकार ने दोगलेपन का मुजाहरा करते हुए अपनी पॉलिसियों पर गामजन आए। नाज़रीन इकराम, तैयब एर्दोगान अच्छी तरह जानते हैं कि अब शैतानी ताकतें मुस्लिम ममालिक को एक दूसरे के साथ लड़वाने के लिए महाज गर्म करने की कोशिश कर रही हैं। इसलिए उन्होंने OIC और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर मुसलमान हुक्मरानों को खबरदार किया कि वो इन शैतानी ताकतों के खिलाफ अपने इत्तेहाद को मजीद मजबूत कर लें जो इनको आपस में लड़वाने की कोशिश कर रहे हैं। तुर्क सदर के अजीम इरादों की वजह से अब शैतानी ताकतें इनसे खौफजदा हैं कि शायद अब इनकी पॉलिसियां और निजाम खतरे में पड़ जाएगा। दूसरी तरफ मलेशिया के मारूफ सियासी रहनुमा ने तुर्क सदर के साथ कदम से कदम मिलाते हुए कहा है कि इस्लामोफोबिया में मुब्तला शैतानी ताकतों को कोई हक हासिल नहीं कि वो तुर्की के फैसले के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करें। उन्होंने शैतानी ताकतों से सवाल किया कि वो उस वक्त क्यों खामोशी से बैठे रहे जब इनका एक रुकन इसराइल यरूशलेम में मस्जिद अक्सा को गिराने की मंसूबा बंदी कर रहा था। अब्दुल हादी ने कहा है कि अब जब तुर्की ने आया सोफिया को मस्जिद बनाने के इरादे को अमली जामा पहना दिया तो शैतानी ताकतों ने तुर्की के खिलाफ महाज क्यों खोल दिया है। नाज़रीन कराम, ईरान जो कि भारत का अहम इत्तेहादी समझा जाता था, अब इसने भी भारत को तारीखी झटका दे दिया।
اب ایران کی سرزمین پر بھارت کے دروازے بند کر دیے گئے۔ بھارت جو کہ تجارت کی آڑ میں ایران کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرتا رہا، اب ایران پر مودی کی مکار چالوں کا پردہ فاش ہوا تو ایران نے مودی سرکار سے ہاتھ کھینچ لیا۔ ایران نے مودی کے دشمن چین کے ساتھ ہاتھ ملا کر سی پیک منصوبے کو خراب کرنے کے بھارتی منصوبوں کو مٹی میں ملا کے رکھ دیا۔ ناظرین کرام، چین کے ارادوں سے خوفزدہ بھارت، امریکہ اور برطانیہ نے نئی منصوبہ بندی کرنا شروع کر دی۔ امریکہ جو بھارت کو چین کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو کچھ دن پہلے چین اور بھارت کے درمیان جاری کشیدگی کے معاملے پر دنیا کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ وہ مودی سرکار کی پشت پناہی نہیں کر رہا۔ امریکہ کا صرف اور صرف مقصد چین کو شکست دے کر ساؤتھ چائنا سی پر اپنا قبضہ جما کر اس میں چھپے ہوئے خزانوں پر ہاتھ صاف کرنا ہے۔ اس ساری گیم میں اس نے بھارت کو چین کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا ہے، جیسے ایک دور میں پاکستان کو افغانستان میں فرنٹ لائن پر لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ چین کی بڑھتی ہوئی پیش قدمی کو دیکھتے ہوئے اور مودی کی جانب سے بار بار منتیں کرنے کے بعد بھارت اور امریکہ نے نہایت خاموشی سے خفیہ معاہدہ کر لیا ہے۔ چین کے ساتھ سرحد پر بھارت کی حالیہ جھڑپ اور سرحدی تعطل، امریکہ اور چین کے درمیان جاری تجارتی تنازع نے نئی دلی اور واشنگٹن کو ایک دوسرے کے زیادہ قریب کر دیا۔ دونوں ملکوں نے گزشتہ دنوں انٹیلیجنس معلومات اور فوجی تعاون کو زیادہ مضبوط کیا ہے اور یہ اس وقت غیر معمولی سطح پر ہے۔ بھارتی میڈیا میں شائع ہونے والی رپورٹس کے مطابق لداخ میں LAC پر بھارتی اور چینی افواج کے درمیان تصادم کے بعد بھارت اور امریکہ نے بڑی خاموشی کے ساتھ انٹیلیجنس معلومات کا تبادلہ تیز کر دیا ہے۔ یہ نئی پیش رفت امریکی وزیر خارجہ اور بھارتی وزیر خارجہ S.J. شنکر کے درمیان جون کے تیسرے ہفتے میں ہونے والی بات چیت کے بعد ہوئی ہے۔ اس کے بعد سے دونوں رہنما فون پر اب تک کم از کم 2 مرتبہ بات چیت کر چکے ہیں۔ ناظرین کرام، بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ پچھلے چند ہفتوں کے دوران بھارت کے قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈول نے اپنے امریکی ہم منصب رابرٹ برائن اور بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل بپن راوت نے امریکی جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل مارک میلے سے بات چیت کی۔ اس دوران دونوں ملکوں نے چین کے خطے میں بڑھتے ہوئے اثرات کو کم کرنے اور چین کی قیادت کو سبق سکھانے کے لیے سیکیورٹی، ملٹری اور انٹیلیجنس جیسے شعبوں میں معلومات کے تبادلے کو تیز کرنے پر اتفاق کیا۔ دونوں ممالک کے درمیان ہونے والے خفیہ منصوبے کے تحت سیٹلائٹ تصویریں، ٹیلی فون کالز، LAC پر تعینات چینی افواج اور اس کی جانب سے تعینات کیے جانے والے دفاعی ساز و سامان سے متعلق اعداد و شمار بھی ایک دوسرے کو شیئر کر رہے ہیں۔ بھارت اور امریکہ اس باہمی تعاون کے بارے میں عوامی طور پر بتانے سے گریز کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت نئی دلی اور بیجنگ کے درمیان سفارتی اور فوجی سطح پر حالات کشیدہ ہیں۔ بھارت کے جزائر انڈمان اور نیکوبار کے قریب سمندری علاقے میں امریکی اور بھارتی بحریہ کی مشترکہ جنگی مشقیں ہوئیں۔ ان مشقوں میں امریکی طیارہ بردار جہاز نے بھی حصہ لیا۔ ان مشقوں کو بھارت اور امریکہ کے مابین اسٹریٹجک تعاون میں مزید اضافہ اور چین کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے مترادف قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ امریکہ، جاپان اور بھارت پر مشتمل بحری مشقوں میں بھارت آسٹریلیا کو بھی مدعو کر سکتا ہے۔ ان چاروں ملکوں کی شرکت کا مقصد چین کو خبردار کرنا ہے۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھارت امریکہ کے ساتھ اس مشترکہ مشقوں کے ذریعے چین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ وہ تنہا نہیں ہے۔ ناظرین کرام، امریکہ برطانیہ کو بھی چین کے خلاف اکسانے میں کامیاب ہو گیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے لندن کے دورے میں برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی جانب سے ہواوے کی 5G سروس کو بند کرنے کے احکامات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ درست فیصلہ ہے کیونکہ اس کے باعث اہم مواد چین کی کمیونسٹ پارٹی کے ہاتھوں میں جانے سے بچ گیا۔ چین کو جارحیت پسند قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چین نے میری ٹائم سے متعلق غیر قانونی دعوے کیے، ہمالیائی ممالک کو بے وقوف بنایا، عالمی وبا کو چھپایا اور شرمناک طریقے سے اس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا۔ ہمیں امید ہے کہ ہم ایک اتحاد تشکیل دے سکیں گے جو چین کی کمیونسٹ پارٹی کے خطرے کو سمجھے اور اس کو سمجھا سکیں کہ اس طرح کا رویہ ان کے بہتر مفاد میں نہیں ہے۔ ہم آزادی اور جمہوریت پسند اقوام کے حوالے سے چاہتے ہیں کہ وہ چین کی کمیونسٹ پارٹی کے خطرے کو سمجھیں۔ شمالی کوریا کے صدر نے اپنے ایک بیان میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو 2 ٹوک الفاظ میں واضح کر دیا کہ چین ان کا مضبوط ترین اتحادی ہے اور مشکل وقت میں چین کا ساتھ دینے سے گریز نہیں کرے گا۔ امریکہ چاہے تو شمالی کوریا پر مزید پابندیاں عائد کر دے، لیکن شمالی کوریا نے اب جو ٹھان لی ہے وہ اب کر کے رہے گا۔ اگر ضرورت پڑ گئی تو شمالی کوریا کی مضبوط ترین فوج کو بھی بھارت کے خلاف اتارنے کے لیے تیار ہیں۔ چین کی مدد کرنا اب شمالی کوریا کا اولین مقصد بن گیا ہے۔ شمالی کوریا نے دنیا اور مودی سرکار پر واضح کر دیا کہ اسے چین کے اوپر چڑھائی ہرگز نہیں کرنے دیں گے۔ اگر ایسا کچھ ہو بھی گیا تو پھر شمالی کوریا اپنی طاقت کا بھرپور انداز میں استعمال کرے گا۔ شمالی کوریا کے میڈیا میں آنے والی خبروں کے مطابق شمالی کوریا کے صدر نے اپنی فوج کو حکم جاری کیا کہ اپنے ایٹمی دفاعی ساز و سامان کا رخ دلی کی طرف کر دیا جائے، اور اس خبر کے سامنے آنے کے بعد بھارتی ایوانوں اور مودی کے حواریوں پر سختہ طاری ہو گیا۔ ناظرین کرام، امریکہ نے میدان میں بھارت کو چین کے خلاف کھڑا کیا تو چین نے اب بڑی چال چل کے ساری گریٹ گیم کی منصوبہ بندی کو ملیا میٹ کر دیا۔
चीन और शुमाली कोरिया के नए इत्तेहाद ने अमेरिका और भारत के लिए बदनसीबी का सामान पैदा कर दिया। दुनिया के खतरनाक तरीन सदर समझे जाने वाले शुमाली कोरिया के सदर ने भारत के खिलाफ अपने एटमी दिफाई साजो सामान को इस्तेमाल करने का अंदिया दे दिया। इस ऐलान के बाद पूरे भारत पर लर्जा तारी हो गया। शुमाली कोरिया के सदर ने भारत को खबरदार कर दिया और मुस्तकबिल करीब में इसे निशाने इबरत बनाकर दुनिया भर के सामने पेश करने की ठान ली। नाज़रीन इकराम, दुनिया भर के मीडिया में चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी के चर्चे हो रहे हैं। जिस तरह लद्दाख में भारतीय फौज ने अपनी नाकामी का रोना रोया, वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। सैकड़ों मुरब्बा किलोमीटर का इलाका हाथ से जाने के बावजूद भी भारतीय फौज ने बड़े महाज को गर्म रखने का इरादा कर लिया। चीन के खिलाफ सिर्फ भारतीय फौज ही नहीं बल्कि अमेरिका अपने इत्तेहादी और दोस्त को चीन के चुंगल से बचाने के लिए अपने बहरी बेड़े साउथ चाइना सी में पहुंचा दिए हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो लाइक और कमेंट करना मत भूलें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें।